कॉलर हमारे साथ मौजूद है सरफराज साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सरफराज भाई क्या पूछना चाहेंगे? मैं सवाल मुफ्ती साहब से पूछना चाह रहा हूँ कि एक मुसलमान किस यकीन के साथ कह सकता है कि मैं जन्नती हूँ, मैं जन्नत में जा सकता हूँ? बहुत प्यारा सवाल है आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सूरह मोमिनून की जो इब्तदा की जो आयात हैं 58 से 12 जो इब्तदा है उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पूरी सिफ़ात का बयान किया कि कौन अहले जन्नत में से और कौन उलाइका हुमुल वारिसून, और ये वारिस जन्नत है। अगर कोई शख्स अल्लाह की वहदानियत का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और ख़त्म नबुव्वत का और अक़ीदा आखरत का, नमाज की पाबंदी का, यानी अल्लाह की इबादत, रसूल की इताअत, मखलूक की खिदमत पर ज़िंदगी गुजारता है। और यहाँ इमाम गज़ाली की वह बात वो जहन में आती है कि उसने 40 साल इस तरह गुजारी है, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात मुक़द्दस पर यकीन करना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे अहले जन्नत में फरमाएगा। यानी कि ज़िंदगी गुजारना, जिस तरह हदीस पढ़ी है, मन क़ील ला इलाहा इल्लल्लाह दख़ल जन्नह। जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं तो आपका अक़ीदा नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, नहीं कोई अता करने वाले सिवाय अल्लाह के, नहीं कोई ज़िंदगी बनाने वाले सिवाय अल्लाह के, नहीं कोई इज़्ज़त देने वाले सिवाय अल्लाह के, नहीं कोई ज़िल्लत देने वाला है सिवाय। जब ये कामिल यकीन होता तो यकीन की मंजिल जितनी मजबूत होती वो फिर आपको अहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला अहले जन्नत में से आपको अता फरमा देता। और ये जन्नती को अल्लाह सुब्हानहू व तआला सुकून अता फरमाता। और मैंने भी कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का जब रमज़ान के अंदर पूरा दर्स दिया तो मैंने एक चीज़ ये देखी कि कौन अहले जन्नत है। तो कुरान ने ये बताया कि जो सबसे ज़्यादा दुनिया में शुक्र अदा करने वाले हैं वो अहले जन्नत हैं। यानी अगर आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तमाम नेमतों पर जो अल्लाह ने आपको दी हैं, कमी दी है या ज़्यादती दी है, आप उसमें हर हाल में अल्लाह का जितना शुक्र अदा करते हैं। लेकिन यहाँ पे हम देख रहे हैं नूर भाई, ऐसे भी बहुत सारे मामलात हैं कि हम एक थॉट ऑफ किसी एक बंदा जो कि एक स्कूल ऑफ थॉट का है, वो अपने आप को कह रहे थे जी हम तो जन्नत में, तुम तो दोस्त में जाओगे। तो मुझे लगता है कि उनका सवाल इससे भी है कि वो किस यकीन से कोई भी बंदा जो है वो कह सकता है कि जी मैं जन्नत में जाऊंगा। तौर पे हम यहाँ मिसाल के तौर पर अगर 3 मसलक के अलग अलग खुले, हम 4 बैठे हैं अलग अलग थॉट्स के, हम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के मुताबिक जो अल्लाह की वहदानियत, रसूल की रिसालत, ख़त्म नबुव्वत और अक़ीदा आखिरत, तमाम मुसलमानों का मुत्तफ़िक़ इस पे कामिल यकीन रखता है। और दूसरी बात ये कि मखलूक के साथ उसके मामलात कैसे होते हैं, अखलाक कैसे है। जो जितने अखलाक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होता है वो जन्नत के उतने करीब होता है। वही कह सकता है, ये हर कोई दावा नहीं कर सकता। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, आसिफ साहब बलोचिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आसिफ भाई क्या पूछना चाहेंगे? मैं कैसी आप खैरियत से? सबसे पहले तो तमाम उलमाए किराम और आलिमा साहिबा जो हैं इनको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और मैंने ये पूछना था जिस तरह के यहाँ पे हम जब कहते हैं जुम्मे के दिन अगर कोई फोत हो जाता है या रमजान शरीफ में तो वो जन्नती है, इस हवाले से उलमाए किराम साहब का क्या कहना है? और जबकि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनकी पैदाइश भी सोमवार के दिन हुई थी और उनकी फौतगी भी सोमवार वाले दिन हुई थी, तो फिर जुम्मा जो है मतलब वो इन पर कैसे ज्यादा वो है? और मतलब रमज़ान, इसके हवाले से आप मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। ठीक है जी आसिफ भाई, जवाब भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये जो बात की गई तो देखें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सरदार नेमत हैं। हाँ। वो तो सरदार जन्नत हैं, वो तो तमाम नेकियों के सरदार हैं। तमाम जो कुछ हमें मिला है उनके नालैन का सदका है। बेशक, तो उस पर मैं समझता हूँ कि उससे इसका कोई क़ियास है नहीं। अलबत्ता ये रवायत में ज़रूर है कि मन माता बैना ज़वाल ख़मीस वल जुमुअत दखल जन्ना या अमीन अमीन अज़ाबिल्लाह, इस तरह के अल्फाज हैं कि जो जुमेरात और जुमे के जवाल के बीच मर जाए, इस तरह की रवायात मौजूद हैं। अच्छा, अब ये लुत्फ़ है, देखिए चूँकि जुमे को सईदुल अय्याम खुद कहा है, जुमे के लिए एक प्रोटोकॉल बयान किया गया, उसके लिए इबादत हैं, उसके लिए बड़ी, उसमें जो है वो पूरे हफ्ते आप जो नेकी करें वो जुमे के दिन डबल है। पूरे हफ्ते कोई गुनाह करें तो उसका अगर मिसाल के तौर पर 10% है तो जुमे के दिन उस गुनाह का अज़ाब भी 20% है। तो बुनियादी तौर पर ये जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हमें कहा जा रहा है तो ये बहुत ज़मान व मकान है। देखिए हम अपने मुल्क में रहते हैं, यहाँ अगर हमें मौत आ रही है इसका दर्जा कुछ और है। यही मौत अगर हमें अर्ज़ मुक़द्दस पर आए, हिजाज़ मुक़द्दस में हो, मदीना तैयबा में हो, दीगर मकामात मुक़द्दसा पर हो, तो वो उसका तो ज़मान व मकान से बहरहाल फ़र्क पड़ता है। अलबत्ता ये इंसान को नहीं पता कि उसकी मौत कैसे आनी है। उसे तैयार रहना है अपने मुकाम पर कि मेरी मौत कहीं भी आए, मेरी मौत अच्छी बन जाए। दूसरी चीज़, एक सवाल जो पूछा ना कि हम कैसे तय करें, तो मुफ्ती साहब ने बयान फरमा दिया, अकायद हमारे सामने मौजूद है। ये वाला जो अंदाज है ना कि नहीं तुम तो नहीं जाओगे, तो आप कोई थानेदार तो नहीं लगे हुए,
इन्ना रहमतुल्लाहि करीबुम मिनल मोहसिनीन, अल्लाह की रहमत तो एहसान करने वालों से करीब तर है। वो जिसे याद रखिए, जन्नत आमाल पर नहीं लुत्फ परवरदिगार पे मिलेगी। आप कौन सा ऐसा अमल करेंगे जो खुदा को राजी करने वाला हो? हर अमल उसकी ज़ात के मुताबिक कम है, उसकी डिमांड के मुताबिक कम है। कोशिश कीजिए उससे रहमत का मुतालबा करें, खुद जन्नती बने, अल्लाह आपको जन्नत मुबारक करे, दूसरे को जहन्नमी ना बोले। इतनी प्यारी बात की, इसी बात से मैं ब्रेक पे जाऊंगी, ब्रेक से वापस आएंगे, कहीं मत जाइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेक के बाद हम आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। जन्नत और दोज़ख के वाले से आज हम बात करें और आप लोग की लाइव कॉल्स भी लेंगे। अच्छा, बहुत सारे मर्द हज़रात में हमने देखा है कि मर्द हज़रात में जो ज़्यादातर जब जन्नत की जो वो आरज़ू कर रहे थे तो उनको यही होता है कि जी जो जन्नत में जो है वो उनको हूरें मिलेंगी। ख़वातीन को होता है कि जी हमें काम नहीं करने पड़ेंगे, हम जाएंगे इंशाल्लाह, हम खूबसूरत हो जाएंगे, हम जवान हो जाएंगे, और वो जो घर की यहाँ पे तमाम जो टेंशन है ना वो यहीं की यहीं रह जाएंगी और उस जहान की खुशियाँ उनको मिल जाएंगी। लेकिन बंदों को जो स्पेशली जो हूरों से बता रहे होते हैं, तो ये ज़रा हूरों के कॉन्सेप्ट के वाले से भी बताइएगा हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ा अच्छा सवाल है, कॉन्सेप्ट में क्लियर कर दूँ। चूँकि देखें, एक हमारी जो है ना इस्लामी तालीमात में बहुत सारी चीज़ें हैं वो इल्हाद की तरफ भी जा रही है। इल्हाद का मतलब ये कि यानी उन चीज़ों को किसी तरह इनकार किया जा रहा है कि ये चीज़ नहीं है, हूर का कुछ और माना है, वो माना नहीं है, शराब नहीं होगी, वो नहीं होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हैं। एक जैसे पहले ये बात वाज़ेह कर दो, आजकल ये बहुत कॉल चल रहा है कि जी बहन भाई दुनिया में जितना चाहें आपस में मिलने, फिर आखिरत में बहन भाई आपस में नहीं मिल पाएंगे। तो मैं कहता हूँ हज़रत हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा तो सय्यिदुश शुहदा जन्नत के सरदार हैं, वो दोनों भाइयों कैसे नहीं मिलेंगे वहाँ पे? कैसे हो सकता है ना मिलें? हज़रत अली करमल्लाहु वजहू अपने भाइयों से कैसे नहीं मिलेंगे? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई ये कहाँ से आ गई बात कि जी भाई से नहीं मिलेगा, सब मिलेंगे। अब मुझे लगता है माँ बाप ने की बात उड़ाई है कि बहन भाई आपस में प्यार से रहे उनको ये डराने के लिए कि आगे जाके नहीं मिलेंगे। तो पता नहीं कहाँ से लोग बातें उड़ा देते हैं। एक तो ये क्लियर कर दूँ। दूसरी बात ये कि कुछ बूढ़े स्कॉलर उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजार ली तो कहते हैं कि हूर है ही नहीं कोई चीज़। अब ये तो ऐसी मौलवियों की बनाई हुई बातें हैं। तो भाई जिसको नहीं चाहिए तो नहीं चाहिए, लेकिन जिसको चाहिए तो उनको तो ना कौन से महरूम करें। अल्लाह पाक ने हूर का फरमाया है। अब हूर है क्या चीज़? हुरुम मक़सूरातुन फ़िल ख़ियाम, ये सूरह रहमान के अंदर आता है। तो लेकिन आखिरत में अल्लाह पाक ने जेलिसी का एलिमेंट या फैक्टर ये निकाल दिया होगा ख़वातीन के दिलों से, और वहाँ पे सबकी कोई मुझे लगता है कि ऐसी मल्टीपल जो ना वो मसरूफियात होंगी कि वो सेम टाइम में एक बंदा वो कई जगह इन्वॉल्व ऐसा होगा कि उसको ऐसा नहीं होगा कि जी अगर वो हूर के साथ बातचीत कर रहा है तो बेगम इग्नोर हो रही है, बेगम के साथ कर रहा है तो हूर इग्नोर हो रही है। मुझे लगता है ऐसा नहीं होगा, क्योंकि वहाँ का सिस्टम बिल्कुल एक अलग होगा, अपडेटेड होगा। तो एक बात तो ध्यान में रखें, हूर का एग्जिस्ट करती हैं, हो रहे हैं, और हदीस शरीफ में बहुत वजाहत कुरान में। लेकिन ऐसे नहीं कि ये भी तो कहीं लोग कहते हैं ना कि ये यहाँ की जो बेगमात है अगर इनका ख्याल रखा हो ना तब ऊपर जाके हूरें मिलेंगी, वरना ऐसी कोई चीज़ नहीं है, जहन्नुम में जाएंगे। बेगमात भी ख्याल रखें और बेगमों का ख्याल शौहरों ने रखा हो तो मिलेंगे, लेकिन ये कि बीवी का ख्याल, ये बात आपने बड़ी अच्छी कही है कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों में हम बीवी को समझते हैं कि शायद ये तो मिसालें भी देते हैं, पैर की जूती है, जब चाहो बदल लो कर लो। लेकिन एक बड़े साहबी का वाक़या मैं अक्सर सुनाता हूँ, बड़े आलिमों से सुना है कि वो जब उनका इंतकाल हो गया तो तदफीन के बाद कब्र ने उनको भींचना शुरू कर दिया। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जनाजे की एक तो बशारत दी थी कि 70,000 फरिश्ते उनके जनाजे में आए। लेकिन जब कब्र ने भींचना शुरू किया तो आपने फरमाया इनके लिए दुआ करो, इस्तग़फ़ार करो कि भाई इनसे सख्ती ख़त्म हो जाए। सख्ती ख़त्म हो गई कब्र की, तो फिर आपने फरमाया कि ये असल में बीवी के साथ इनका रवैया अच्छा नहीं था, इस वजह से कब्र में सख्ती हो रही थी। हमने दुआ की तो अल्लाह पाक ने आसानी फरमा दी। और जन्नत में भी सबसे पहला रिश्ता बीवी का बना था, तो वो अपनी जगह एक अहमियत है। लेकिन ये असल में आर्टिफिशियल जो चीज़ें आजकल हमारे बीच में रिश्तों में आ गई ना, उसकी वजह से इंसान बड़ा जो ना वो बजाय लुत्फ़ और सुकून हासिल करने के इन चीज़ों में कभी वो मटेरियल की वजह से आपस में तनाव खिंचाव इतना बढ़ जाता है कि ख़वातीन की कभी डिमांडें ज़्यादा होती हैं, कभी मर्द बहुत ज़्यादा वो कंजूस होते हैं। लेकिन बात ज़रूर है कि हाँ, अगर बीवी का ख्याल रखा होगा तो आखिरत में जन्नत मिलेगी। और जन्नत में फिर सबसे बड़ी शिकायत ख़वातीन को होती है कि जहाँ में क्या मिलेगा। हाँ, ये मैं सवाल प्यारे वाली थी कि ख़वातीन के लिए तो कोई अच्छी चीज़ बस ये बहुत बड़ा ऑब्जेक्शन होता है कि जी ख़वातीन को क्या मिलेगा। तो देखिए दुनिया में भी मैंने पहले भी मिसालें दी हुई हैं इसी चैनल पे बैठ के कि देखें दुनिया में भी ये दस्तूर तो चला है कि एक तो इस्लाम में 4 शादी की इजाज़त है, और हमेशा से राज से पहले तो बांधियों की भी इजाज़त थी, जिसको जल के बीवियाँ बांधरियाँ कहती हैं कि जी बांधरियाँ अच्छा हो नहीं हमारे ज़माने में, लेकिन पहले बांधियों की भी इजाज़त थी और अभी भी है, लेकिन बांधियों का कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ नहीं है। लेकिन इसलिए कि एक मर्द की नेचर में, मिजाज में कुछ इस तरह की चीज़ें हैं कि वो एक सेम टाइम में रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत सारी निभा सकता है।
اور وہاں پہ جو میں نے کہا جیلسی کا ایلیمنٹ نہیں ہوگا. تو یہاں پہ یعنی کاؤنٹلیس باندیوں کو تو ابھی بھی شریعت میں اجازت ہے اور لمیٹڈ کر دیا گیا شادیوں کو 4 تک. تو یہ ہر زمانے میں دستور رہا ہے اور اب اس کو انلیگل طریقے سے سمجھیں آج بھی سوسائٹی کے اندر کیا جا رہا ہے, ناجائز طور پہ حرام طریقے سے لڑکیاں بک رہی ہیں, بیچی جا رہی ہیں, پورا یعنی بزنس اس مارکیٹ میں چل رہا ہے. بڑے بڑے کنٹریز جو ہے نا وہ لڑکیوں کو بیچنے سے مطلب یہی کہ ان کو مس یوز کر کے ان سے بزنس کر رہے ہیں. تو وہ غلط طریقہ ہے. اسلام نے اس کو رائٹ وے میں بتایا کہ کہیں بھی کسی لڑکی کو اگر اون کرنا ہے تو یا نکاح کے ذریعے شریعت حلال طریقے سے یا جو اسلام میں باندھی کا کانسیپٹ ہے اس کے ذریعے سے اس کو. لیکن اب تو وہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہو گیا باندھی والا تو نہیں, لیکن کیونکہ دیکھیں وہ بھی یہ ہے نا کہ جیسے اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب خدیجہ الکبریٰ کی حیات میں کوئی اور شادی نہیں کی کیونکہ ان کو علم تھا کہ وہ انصاف نہیں کر پائیں گے. جیسے امام متقیان نے جناب فاطمہ الزہرا کی حیات میں کوئی اور شادی نہیں کی کیونکہ ان کو بھی معلوم تھا وہ انصاف نہیں کر پائیں گے. تو یہاں پر پھر دین اگین وہ آ جائے گا کہ اگر آپ خیال کر سکتے ہیں, عدل کر سکتے ہیں, یہ ٹاپک ایسا ہے اس پہ کوئی جن کبھی فیصلہ ہو ہی نہیں پائے گا, آخرت میں دیکھیں کیا ہوتا ہے وہاں پہ جا کے. بالکل. خواتین کے لیے کیا ہے کہ واقعی عائشہ خواتین یہ پوچھتی ہیں کہ بھائی زندگی اور ہم نے خدمت کی اور پھر جو اگر بندوں نے ہمارا خیال نہیں کیا تو وہ بندے یہ کہتے بھی ہمیں تو آگے جا کے حوریں مل جائیں گی, تو ہمیں کیا ملے گا؟ اچھا دیکھیں جنت میں بہت ساری چیزیں ہیں. آپ یہاں ایک مرد کو برداشت کر رہے ہیں یہ بہت ہے آپ کے لیے, زیادہ کی توقعات نہ کریں. بس ایک ہی آپ کے لیے مرد ہوگا جنت میں, اور جنت میں اور مزید بہت ساری چیزیں اور ہیں. جن خواتین کے ہسبینڈ اچھے نہ ہوں اس دنیا میں اور وہ جن کے لٹرلی اعمال بھی اچھے نہ ہوں کہ وہ جنت میں جانے والے ہوں گے, ان خواتین کو پھر کیسے شریک ہاتھ؟ اچھا اگر وہ شادی شدہ انہی کے ساتھ ہیں اور کوئی طلاق وغیرہ نہیں ہوئی ہے, یا ایسی خواتین کہ جن کی شادیاں ہی نہیں ہوئی تھیں, تو ان کی جنتیوں سے شادی کروائی جائے گی. ٹھیک ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ بحیثیت انسان اللہ اتنی آپ کو نعمتیں دے دے گا نا, اتنی نعمتیں کہ وہاں جا کر آپ کو خواہشات ہوں گی ہی نہیں. اور اسی طرح سے ولدان کا لفظ استعمال کیا ہے قرآن نے. ولدان وہ ہوتے ہیں, وہ لڑکے ہیں جو خدمت پر مامور ہیں. ہمارے لیے باقاعدہ طور پر سواریاں ہوں گی. ہم سوچیں گے کہ مجھے فلاں جگہ جانا ہے, بس سوچا ہے نا میں نے, یہاں سے میں غائب ہو جاؤں گی, میں وہاں پہنچ گئی, مجھے سواری کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سے مجھے کچھ کھانا ہے, میں نے اڑتے پرندے کو دیکھا, میں نے کہا مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے, بس وہ بنا ہوا روسٹ آپ کے سامنے موجود ہے. یہ حدیث کے مفہوم کے طور پہ بتا رہی ہوں کہ کیا کیا چیزیں اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر انعام کریں گے. پھر 4 جو ہیں وہ 4 طرح کے نہروں کے بارے میں. پہلی شہد ہے, دودھ کی نہر ہے, خالص پانی کی نہر ہے, اور پھر ایک اور نہر ہے شراب. اچھا لیکن اس کے اندر شراب طہورہ میں جو ہے وہ کسی بھی قسم کا نشہ نہیں ہے, اس سے عقل زائل نہیں ہوگی. اچھا ہر بار آپ یہ سوچیں گے کہ میں نے یہ پھل کھایا نا, نہیں اس کا ذائقہ اس طرح کا نہیں, اس طرح کا ہونا چاہیے. تو وہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ نعمت بھی عطا کریں گے کہ وہ آدمی کی جو دیوار جس پہ گر جائے وہ انتقال کر جائے, وہ بھی شہداء میں آتا ہے. اسی طرح وہ عورت جو درد ذیل کے اندر انتقال یعنی پیدائش کے وقت کا انتقال ہو جائے, وہ بھی شہداء میں آتا ہے. جو شخص دکان کے اندر بیٹھا ہے اور ڈکیتی ہوئی, ڈکیت نے آ کے ان کو قتل کر دیا, وہ شہید شہداء کے اس طرح کے اسی طرح یہ ڈم پڑ جس طرح یہاں کے چل رہے ہیں, اور اس میں جو نوجوان آ جاتے ہیں انتقال کر جاتے ہیں وہ بھی شہداء کے درجے میں آتے ہیں. جو تقریباً 70 کے قریب جو ہیں علماء نے ایک فہرست لکھی جس کے اندر شہداء کی لسٹ شامل کے اندر ہے. لیکن میں ایک بات یہ کہوں گا کہ جس طرح وہ بات پہلے کی تھی, من قیل لا الہ الا اللہ دخل جنہ, جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں ہر صورت میں داخل ہوگا. ہاں یہ ہے کہ وہ پھر اپنے جو سے اعمال, دیکھیں ایک بات تو پہلے ذہن میں رکھیے گا, جتنے یہ ناظرین ہیں جنت میں جو داخلہ جو آپ کا ہوگا وہ آپ کے اعمال گنے نہیں جائیں گے, تولے جائیں گے, اور آپ کے جتنا اخلاص ہوگا وہ آپ کی نیکی اتنی بھاری ہوگی. یہاں نمازوں کو نہیں گنا جائے گا. آپ نے بات کی, بہت باریک بات کی کہ گنے نہیں جائیں گے, تولے جائیں گے. کہ آپ کے جو حج, اگر آپ حج کر رہے ہیں دنیا کے لیے تو وہ حج آپ کے منہ پہ مار دیا جائے گا. وہ قربانیاں جو آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں وہ آپ کے منہ پہ مار دی جائیں گے. وہ آپ کام جو لوگوں کے لیے کر رہے ہیں وہ آپ کے منہ پہ مار دیا جائے گا. اور جو خالصتاً اللہ کے لیے کی جا رہے ہیں جیسا ہی وہ اعمال آپ کے ترازو میں رکھا جائے گا ایک دم پڑا بھاری ہو جائے گا. اور مجھے وہ حدیث ذہن میں آتی ہے کہ جب کل قیامت کی بات کر رہی تھی آپ, کہ جب سورج سوانیزے پہ ہوگا, زمین یہ تانبے کی طرح ابل رہی ہوگی, کوئی ٹخنے تک پسینے میں, کوئی گھٹنے تک پسینے میں, کوئی کمر تک پسینے میں, کوئی کندھے تک پسینے میں. کچھ لوگ ایسے ہوں گے جب وہ قبر سے نکلنے والے ہوں گے تو فرشتے آئیں گے, جس طرح ریڈ کارپیٹ ہوتا ہے, پروٹوکول ہوتا ہے,
کہ کوئی بڑا آدمی آئے. ابھی آپ اندازہ کہ کبھی کبھی تصور میں وہ حدیث پڑھتا ہوں کہ خوشی ہوتی ہے کہ کیا اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے معاملات رکھے گا. ابھی وہ قبر سے آئے نہیں ہیں تو فرشتے کھڑے ہیں, اور جیسے ہی وہ باہر نکلیں گے فرشتے اپنے پر بچھا دیں گے کہ وہ میدان حشر تک جائیں. اور آپ دیکھیں, کبھی تصور کریں کہ فرشتوں کو پروٹوکول کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں لے کے آ رہے ہیں, اور بارگاہ میں جیسے ہی آ رہے ہیں نورانی ممبر لگے ہوئے ہیں, اور کہا گا جی آپ آگے بیٹھیں. اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جب وہ جنت میں ڈائریکٹ جا رہے ہوں گے بغیر حساب و کتاب کے, تو رضوان جب ان سے پوچھے گا حساب کتاب ہوا, تو کہیں گے کون سا حساب و کتاب, ہم دنیا میں جیے بھی اللہ کے لیے اور مرے بھی اللہ کے لیے. پھر آواز آئے گی جیسے قل ان صلاتی و نسکی و محیا و مماتی للہ رب العالمین. اے فرشتوں یہ سچ کہتے ہیں, یہ دنیا میں جیے بھی ہمارے لیے تھے مرے بھی ہمارے لیے. اگر آپ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق زندگی گزارتے ہیں, آج سے اپنا لیں. آج اس پروگرام کا میسیج ہے کہ ہمیں جنتی والی زندگی گزارنی ہے. ہم جنت کے بارے میں بات تو کر رہے ہیں, جنتی وہ ہوں گے اور ڈرتے بھی. اچھا, ہم نے یہ جنت بھی ساتھ میں چاہیے, جنتوں والی زندگی بھی گزارنی, پھر ساتھ میں امتحانات اور آزمائشوں سے بھی ڈرتے ہیں. اچھا, جنتی زندگی گزارنی تو ہوں گی, وہاں کوئی خراب بات نہیں کرے گا. تو آج سے مجھے یہ کوشش کرنی کہ میری زبان سے کسی کی غیبت نہ ہو, کسی کے لیے بدگمانی نہ ہو, کسی کے لیے برائی نہ نکلے. اللہ والے اور جنت والے وہ ہوں گے جو برا سنیں گے نہیں. تو آج سے مجھے یہ نیت کرنی ہے اگر مجھے اہل جنت والا بننا ہے تو میں کسی کے بارے میں برا. جنت والے ہوں گے وہ کوئی خراب چیز نہیں دیکھیں گے, تو مجھے خراب نہ دیکھنا ہے, آنکھیں پھیر لیں گے. تو آج ہمیں اگر جنت میں جانا ہے تو جنت کی پریکٹس پہلے سے کرنی ہے, اور جنت کی پریکٹس آپ نے سے پہلے کر لی. ایک شعر سناتا ہوں, اس کے بعد جواد بھائی کی باری ہوگی. مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہتے ہیں. اگر آپ نے اہل جنت والا, کچھ لوگ وہ ہیں جو جنت میں جانے کی خواہش ہے, اور کچھ ایسے جنت ان کی مشتاق ہیں. کیا کہنے, مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دیں, جہاں ابراہیم بھی کھڑے ہیں, موسیٰ بھی کھڑے ہیں, عیسیٰ بھی کھڑے ہیں, شیش بھی کھڑے ہیں, صالح بھی کھڑے ہیں, داؤد بھی کھڑے ہیں, اسحاق بھی کھڑے ہیں, اور ان تمام انبیاء میں میرے آقا کا ہے مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دیں وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے. کیا کہنے, آپ کا انداز یہ ہو, آپ کا معاملات ایسے ہوں. ایک ہے نا نبی اسلام جنت میں حضور فرماتے ہیں, میں نے اس صحابی کو دیکھا, اس کی آواز وہ جنت میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہے. میں نے پوچھا کہ اے اللہ یہ اس کا مقام کیسے ملا؟ فرمایا یہ اپنی ماں کی اتنی خدمت کرتا ہے کہ اللہ نے جنت میں عطا فرما دی, اور جنت میں مصطفیٰ کریم اس کا قرآن سنے. دیکھا جائے تو کتنا آسان ہے جنت, کتنا آسان. اچھا یہاں ایک بات اور, جنت کو اللہ نے خواہشات کا ایک باڑ لگا دیا. مطلب یہ کہ اب انسان خواہشات جہنم میں خواہشات کا باڑ لگا دیا, اور جنت میں آزمائش کا باڑ لگا دیا. آزمائش, بیماری, تکلیف میں صبر کریں گے تو جنت میں جائیں گے, لینڈ کریں گے, لینڈ کر جائیں گے. اور یہ فلائٹ بہت ٹربولنس والی ہے. ہاں, اور جنت میں اور جہنم میں چاروں طرف خواہشات ہی خواہشات ہیں. جبریل نے جبھی تو کہا تھا پروردگار تو نے جہنم ایسی بنا دی ہے, مجھے لگتا کوئی اس میں جانا ہی نہیں چاہے گا. تو پھر اللہ نے اس میں خواہشات کا باڑ لگا دیا تھا, اور جنت میں آزمائش کا باڑ لگا دیا تھا. اب اگر آپ ثابت قدم رہتے ہیں, صبر کرتے ہیں, پھر جنت آپ کا انتظار کرے گی. پھر آپ جب جنت کی آرزو کرتے ہیں, پھر آزمائشوں کی بھی اللہ پاک سے دعا کرے کہ آزمائشوں پہ پورا اتریں.